आधी रात को एक औरत ने टैक्सी रुकवाई। अस्पताल जाना था। उसके पास पैसे नहीं थे। मैंने इंसानियत के नाते उसे बिठा लिया। रास्ते में उसकी तबीयत खराब हो गई। गाड़ी में बच्चे को जन्म दे दिया। मैं घबरा गया। अस्पताल पहुंचकर डॉक्टर ने बच्चे को देखा तो हैरान हो गया और फौरन पुलिस को फ़ोन कर दिया। मैं समझा कि मैं फंस गया, लेकिन जब पुलिस आई और बताया कि जिस बच्चे की पैदाइश मेरी गाड़ी में हुई वो कोई आम बच्चा नहीं, बल्कि जनवरी की वो रात सिर्फ एक रात नहीं थी, बल्कि कुदरत को की ऐसा इम्तिहान थी जो शायद मेरे नसीब में लिख दिया गया। घड़ी की सुइयां रात के 12 बजा रही थी और शहर पर एक गहरा सन्नाटा था, जिसे सिर्फ आसमान से गिरने वाली मूसलाधार बारिश का शोर तोड़ा था। सर्द हवा के थपेड़े शीशों से टकरा रहे थे और मेरी पुरानी टैक्सी के वाइपर एक थके हुए मजदूर की तरह सुस्त रवि से स्क्रीन साफ करने की कोशिश कर रहे थे। चू चू की आवाज़ मेरे दिमाग पर तोड़े की तरह लग रही थी। मेरा जिस्म दिन भर की ड्राइविंग से टूटा हुआ था। कंधों में शदीद दर्द और आंखें नींद के बोझ से बंद हुई जा रही थी। हीटर खराब होने की वजह से गाड़ी के अंदर बहुत सर्दी थी, जिसने मेरे पैरों को सुन्न कर दिया। मैं बार बार अपने ठंडे हाथों को रगड़कर गर्म करने की कोशिश करता और फिर स्टीयरिंग व्हील को मजबूती से थाम लेता। मेरी जेब में दिन भर की कमाई के नाम पर सिर्फ चंद 100 रुपए थे, जो शायद घर के राशन के लिए भी नाकाफी थे। मैं दिल ही दिल में खुद से बातें कर रहा था कि आज की रात ज़ाया गई, अब घर जाकर सो जाना चाहिए। इस तूफान में कौन घर से निकलेगा? सड़कें बिल्कुल वीरान थी। स्ट्रीट लाइट्स की जर्द रोशनी बारिश के पानी में घुलकर सड़क पर बह रही थी और हर तरफ एक पुरअसरार धुंध छाई हुई थी। मुझे अपने घर की गर्म रजाई याद आ रही थी, मगर पेट की भूख और जिम्मेदारियों का बोझ मुझे घर जाने से रोक रहा था। मेरी निगाहें बेख्याली में सड़क के दाएं बाएं भटक रही थी कि शायद कोई आखिरी सवारी मिल जाए, मगर उस वीराने में सवारी मिलना तो दूर की बात, किसी आवारा कुत्ते का भी गुजरना नहीं हो रहा था। मेरा दिल अजीब वसवसों का शिकार हो रहा था। कभी लगता कि गाड़ी का टायर पंक्चर ना हो जाए, कभी डर लगता किसी वीरान जगह पर कोई डकैती ना हो जाए, क्योंकि शहर के हालात ऐसे थे कि शरीफ आदमी रात को घर से निकलते हुए भी 100 बार सोचता था। टैक्सी के इंजन की गड़गड़ाहट और बाहरी तूफान का शोर मिलकर एक अजीब वहशतनाक मौसीकी तरतीब दे रहे थे। मैंने गहरा सांस लिया और फैसला किया कि बस अगले चौक से यू टर्न लेकर घर चला जाऊंगा, क्योंकि अब हिम्मत जवाब दे चुकी थी। मैंने गाड़ी की रफ्तार मजीद कम कर दी ताकि पानी के छींटे इंजन में ना जाए। उसी लम्हे मेरी हेडलाइट्स की रोशनी फुटपाथ के किनारे खड़े एक होले पर पड़ी। वो एक साया था जो लरस रहा था। वो हाथ हिलाना नहीं था, बल्कि वो डूबते हुए इंसान की मदद के लिए पुकार थी। मेरा ज़मीर और मेरा डर आपस में टकराए। एक तरफ मेरी हिफाजत थी और दूसरी तरफ इंसानियत। मैंने गाड़ी उसके बिल्कुल करीब जाकर रोकी, मगर शीशा नहीं खोला। मैं अंदर से उसे देख रहा था। उसका चेहरा जर्द था, बिल्कुल खून से खाली, और उसकी आंखों में वहशत और बेबसी थी। वो मैं मरते दम तक नहीं बोल सकता। वो आंखें भीख नहीं मांग रही थी, वो जिंदगी मांग रही थी। उसने लड़खड़ाते कदमों से गाड़ी की खिड़की के पास आकर दस्तक दी। उसके हाथ कांप रहे थे। मैंने हिचकिचाते हुए शीशा आधा नीचे किया तो सर्द हवा का एक बगोला बारिश के छींटों के साथ मेरे चेहरे पर लगा, और साथ ही उसकी लरसती आवाज़ मेरे कानों में पड़ी। भाई, खुदा के लिए मुझे हॉस्पिटल ले चलो, मेरी मदद करो, मेरा बच्चा मर जाएगा। उसकी आवाज़ में ऐसी तकलीफ थी कि मेरा दिल दहल गया। मैंने उसकी हुलियों को देखा। उसके पाँव में जूती तक नहीं थी और पाँव से खून बह रहा था, जो बारिश के पानी के साथ बह रहा था। मैंने सवालिया नज़र से उसे देखा तो वो मेरी शकी निगाहों को समझ गए। उसने उलझे हुए हाथ छोड़ दिए और कहा, मेरे पास तुम्हें देने के लिए 1 रुपया नहीं है, मेरे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन खुदा का वास्ता है मुझे यहाँ मत छोड़ना, वरना मैं और मेरा बच्चा दोनों ही मर जाएंगे। उसके लहजे की सच्चाई ने मेरे तमाम खदशात को एक लम्हे में ख़त्म कर दिया। मुझे उस वक्त ये परवाह नहीं रही कि वो कौन है, कहाँ से आई है, या उसके पास पैसे हैं या नहीं। वो मुझे बस इतना नजर आया कि एक बेटी मुश्किल में है, एक माँ तड़प रही है। मैंने फौरन गाड़ी का सेंट्रल लॉक खोला और तकरीबन चीखकर कहा, बहन, पैसों की फिक्र मत करो, जल्दी बैठो, अल्लाह मालिक है। वो गिरती पुड़ती पिछली सीट पर बैठी। उसके बैठते ही मेरी गाड़ी में बारिश के पानी की नमी और एक अजीब सी बू फैल गई, जो खौफ और मिट्टी की मिलीजुली महक थी। उसने दरवाज़ा बंद किया तो उसके मुंह से एक दर्दनाक कराह निकली। आह! मैंने जल्दी से गाड़ी गियर में डाली और क्लच छोड़ा। गाड़ी वीरान सड़क पर दौड़ने लगी। मैं बार बार पिछले शीशे से उसे देख रहा था। वो सीट पर सुकड़ी हुई बैठी थी। उसे अपने दोनों बाजू अपने पेट के गिर्द ऐसे लपेटे हुए थे जैसे वो किसी बहुत कीमती खजाने की हिफाजत कर रही हो। उसका पूरा जिस्म सर्दी से कांप रहा था।
اس کے دانت بجنے کی آواز مجھے ڈرائیونگ سیٹ تک آ رہی تھی۔ میں نے گاڑی کا ہیٹر چلانے کی کوشش کی مگر وہ خراب تھا۔ میں نے اپنی پرانی جیکٹ جو ساتھ والی سیٹ پر پڑی تھی اٹھا کر پیچھے پھینکی اور کہا بہن یہ اوپر اوڑھ لو، سردی بہت ہے، ہیٹر کام نہیں کر رہا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے جیکٹ لی اور خود پر لپیٹ لی۔ اس کی آنکھیں بار بار گاڑی کی پچھلی کھڑکی کی طرف اٹھتی تھی اور وہ پیچھے پلٹ کر دیکھتی جیسے کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہو۔ اس کی حرکت مجھے دوبارہ مشکوک کرنے لگی۔ یہ بار بار پیچھے کیوں دیکھ رہی ہے؟ میں نے سوچا کہ گھر سے بھاگی ہوئی ہے، کیا اس نے کوئی جرم کیا ہے یا کوئی دشمن اس کے پیچھے لگا ہوا ہے؟ میرے اندر کا خوف دوبارہ سر اٹھانے لگا۔ میں نے ہمت کر کے پوچھا بہن خیریت تو ہے؟ اس طوفان میں اکیلی اور تمہاری یہ حالت، ہوا کیا ہے؟ میری بات سن کر وہ چونکی اور اس کی آنکھوں میں خوف کا سایہ مزید گہرا ہو گیا۔ اس نے شیشے کے ذریعے میری آنکھوں میں دیکھا اور کانپتی آواز میں بولی بھائی کچھ مت پوچھو، بس گاڑی بگاؤ، جتنی تیز چلا سکتی ہو چلاؤ، اگر وہ لوگ آ گئے تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ وہ لوگ میں ذہن میں سوال ابھرا، کون لوگ؟ کیا پولیس یا کوئی گنڈے؟ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ مجھے لگا میں نے نیکی کے چکر میں خود کو کسی بڑی مصیبت میں پھنسا لی ہے۔ اگر پولیس نے روک لیا تو میں کیا جواب دوں گا؟ میری گاڑی میں کیسی عورت بیٹھی ہے جس کے کپڑے پھٹے ہیں، جو زخمی ہے، اس کے چہرے پر پسینے اور بارش کے قطرے صاف ظاہر تھے۔ وہ درد سے بار بار ہونٹ کاٹ رہی تھی تاکہ چیخ نہ نکلے۔ ہسپتال کتنا دور ہے؟ اس نے بڑی مشکل سے پوچھا۔ بس 20 منٹ کا راستہ ہے بہن، بارش کی وجہ سے سڑکیں خراب ہے۔ اسے تسلی دی، حالانکہ مجھے خود یقین نہیں تھا کہ ہم خیریت سے پہنچ پائیں گے یا نہیں۔ گاڑی کے وائپر ابھی چھو چھو کر رہے تھے مگر اب یہ آواز مجھے کسی خطرے کی گھنٹی لگ رہی تھی۔ ماحول میں تناؤ اتنا بڑھ گیا تھا کہ گاڑی کے اندر کی خاموشی باہر کے طوفان سے زیادہ خوفناک محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ زیر لب کچھ پڑھ رہی ہے، شاید دعائیں مانگ رہی ہے۔ کبھی کبھی وہ اپنے پیٹ پر ہاتھ پھیرتی اور سرگوشی کرتی، ہمت مت ہارنا میرے بچے، بس تھوڑی دیر اور۔ یہ منظر اتنا جذباتی تھا کہ میرا شک آہستہ آہستہ پگھلنے لگا، مگر پھر اس کا بار بار پلٹ کر پیچھے دیکھنا مجھے دوبارہ ڈر میں مبتلا کر دیتا۔ راستہ کٹ ہی نہیں رہا تھا۔ ہر موڑ پر مجھے لگتا کہ ابھی کوئی پولیس کی گاڑی یا کوئی کالی ویگن میں راستہ روک لے گی۔ بارش کی شدت میں کمی نہیں آئی، بلکہ بادل مزید گرج رہے تھے، جیسے آسمان بھی اس رات کسی بڑے واقعے کا گواہ بننے کی تیاری کر رہا ہو۔ اچانک گاڑی ایک گہرے گڑھے میں لگی اور زور سے اچھل پڑی۔ سیٹ سے ایک دل خراش چیخ نکلی، آہ! گاڑی آہستہ کرو، نہیں نہیں تیز چلاؤ، یا اللہ مدد! وہ درد اور خوف کی ایک عجیب کیفیت میں تھی۔ میں نے گھبرا کر پوچھا بہن زیادہ تکلیف ہو رہی ہے؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کا سانس پھول رہا تھا اور وہ ہانپ رہی تھی۔ میں سمجھ گیا کہ معاملہ صرف پیٹ کے درد کا نہیں بلکہ شاید ڈیلیوری کا وقت قریب آ گیا ہے۔ میرے ماتھے پر پسینہ آ گیا، حالانکہ سردی شدید تھی۔ میں ایک مرد تھا اور میں نے آج تک ایسی صورتحال کا سامنا نہیں کیا۔ یا اللہ میری گاڑی میں نہیں، بس ہسپتال پہنچ جائے۔ میں نے دل ہی دل میں دعا مانگی، مگر مجھے اس انجانی عورت پر ترس بھی آ رہا تھا اور اپنی بے بسی پر غصہ بھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ اس کے گھر والے کہاں ہیں، اس کا شوہر کہاں ہے، کون ظالم ہے جس نے اس حالت میں سے گھر سے نکال دیا یا سڑک پر مرنے کے لیے چھوڑ دیا۔ اسی ادھیڑ بن میں نے شیشے میں ایک بار پھر دیکھا تو میری نظر اس کے گلے پر پڑی۔ اس کی پٹی ہوئی قمیض کے کالر کے پاس کچھ چمک رہا تھا، شاید کوئی دھاتی چیز، کوئی لاکٹ جیسا، مگر وہ چھپا ہوا تھا۔ مجھے اس وقت وہ چیز غیر اہم لگی، مگر میری لاشعوری نے اسے نوٹ کر لیا۔ وہ عورت اب کراہنے کی بجائے سسکیوں میں رو رہی تھی۔ بھائی اگر مجھے کچھ ہو گیا تو وہ جملہ ادھورا چھوڑ گئے۔ کچھ نہیں ہوگا بہن، ہم بس پہنچنے والے ہیں، تم ہمت رکھو۔ میں نے اسے حوصلہ دیا مگر میری اپنی آواز کانپ رہی تھی۔ گاڑی کی ہیڈ لائٹس اندھیرے کو چیر رہی تھی مگر میرا دماغ سن ہو چکا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ اس سفر میں زندگی کا سب سے لمبا اور بھاری سفر ہے۔ مجھے کیا پتا تھا کہ میری گاڑی میں صرف ایک مجبور عورت نہیں بیٹھی بلکہ ایک پوری داستان، ایک پورا راز اور ایک ایسی امانت بیٹھی ہے جس کا وزن شاید میری پرانی ٹیکسی اٹھانے کے قابل بھی نہیں۔ میرا پورا دھیان سامنے سڑک پر مرکوز تھا کہ اچانک پچھلی سیٹ سے ایک ایسی دل خراش چیخ ابھری جس نے میرے اعصاب کو منجمد کر دیا۔ یہ چیخ کسی معمولی درد کی نہیں بلکہ یہ روح کے جسم سے کھینچے جانے کی اذیت تھی۔ گاڑی روکو، خدا کے لیے گاڑی روکو! اس کی آواز میں ایسا حکم اور ایسی بے بسی تھی کہ میرے پاؤں نے میرے دماغ سے پہلے فیصلہ کرتے ہوئے بریک پیڈل دبا دیا۔ ٹائروں نے گیلی سڑک پر پھسلتے ہوئے زوردار جھٹکا کھایا اور گاڑی سڑک کے کچے کنارے پر کیچڑ میں دھنس کر رک گئی۔ باہر طوفان اپنی پوری شدت پر تھا، بجلیاں کڑک رہی تھی اور ہوائیں جیسے گاڑی کو اڑا لے جانا چاہتی ہوں۔ میں نے گھبرا کر پیچھے مڑ کر دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ وہ عورت سیٹ سے نیچے لڑک گئی۔ اس کا چہرہ پسینے اور آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا اور رنگت بالکل نیلی پڑ چکی تھی۔
उसने दोनों हाथों से मेरी जैकेट को भींच रखा था और उसकी सांस उखड़ रही थी जैसे कोई मछली खुश्की पर तड़पती है। बहन, अस्पताल बस थोड़ी दूर है, हिम्मत करो, मैं अभी पहुंचा दूंगा। मैंने कांपती आवाज में तसल्ली देने की कोशिश की, हालांकि मैं खुद अंदर से पूरा टूट चुका था। उसने बड़ी मुश्किल से आंखें खोली जो उलट रही थी। उसने मेरा हाथ पकड़ने की कोशिश की। उसके हाथ बर्फ की तरह ठंडे थे। नहीं भाई, वक्त खत्म हो गया है, अब कहीं जाने की मोहलत नहीं। मेरा बच्चा आ रहा है। उसके अल्फाज में सर पर बम की तरह गिरे। मैं अकेला मर्द, वीरान सड़क, आधी रात और एक ऐसी औरत जो जिंदगी और मौत की कश्मकश में थी। मेरे हाथ पांव फूल गए, मेरा हाल खराब हो गया। मैंने सोचा कि मेरी गाड़ी को छोड़कर भाग जाऊं, पुलिस को बुलाऊं या मदद के लिए चिल्लाऊं, मगर उस वीराने में मेरी आवाज सुनने वाला सिर्फ खुदा था। उस औरत ने दोबारा एक दर्दनाक चीख मारी और अपना सर सीट के किनारे पर दे मरा। उसकी हालत देखकर मेरा मर्दाना खौफ पिघल गया और उसकी जगह एक भाई की तड़प ने ले ली। मैं समझ गया कि अगर मैंने अब कुछ न किया तो मेरी गाड़ी में 2 लाशें होंगी और मैं सारी जिंदगी अपने ज़मीर को मुंह नहीं दिखा सकूंगा। माहौल में मौत का ऐसा सन्नाटा छा गया कि हर गुजरता सेकंड दिल की धड़कनों को रोक रहा था। मैंने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर गाड़ी का दरवाज़ा खोला। बारिश की परवाह किए बगैर पिछली सीट की तरफ भागा। मैंने पिछला दरवाज़ा खोला तो अंदर का मंजर देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। वो औरत नींद बेहोशी के आलम में थी, मगर दर्द की लहरों से झटके ले रही थी। मैंने जल्दी से अपनी जैकेट फैलाकर उसे ढांपने की कोशिश की। मेरे हाथ कांप रहे थे और आंखों के आगे अंधेरा सा छा रहा था। या अल्लाह, मेरी मदद कर। उस औरत ने एक आखिरी चीख मारी जो तूफान के शोर पर भारी पड़ गई और उसके फौरन बाद एक बारीक, मासूम और जिंदगी से भरपूर आवाज गूंजी, बच्चे के रोने की आवाज। इस खौफनाक रात के सन्नाटे में उम्मीद का चिराग रोशन कर गई। मेरे आंसू बेख्तियार बह निकले। मैंने लड़ते हाथों से उस नन्हे वजूद को देखा जो खून और मिट्टी में लथपथ था मगर जिंदा था। एक नई जिंदगी मेरी पुरानी टूटी हुई टैक्सी में जन्म ले चुकी थी। मैं जल्दी से अपनी कमीज का एक हिस्सा फाड़ा और बच्चे को साफ करके उसी जैकेट में लपेट दिया जिसकी माँ ने ओढ़ रखी थी। बाहर बारिश अब भी बरस रही थी मगर मुझे लगा कि कायनात में सुकून उतर आया है क्योंकि जिंदगी जीत गई थी और मौत को शिकस्त हो चुकी थी। बच्चे की पैदाइश के फौरन बाद गाड़ी में एक अजीब सा सुकून और सन्नाटा छा गया जिसे सिर्फ बच्चे की धीमी धीमी सिसकियां और छत पर पड़ने वाली बारिश की टिप टिप तोड़ रही थी। मैंने बच्चे को महफूज करके माँ की तरफ देखा। मैं समझ रहा था कि खतरा अब टल गया है, मगर जैसे ही मैंने उसके चेहरे पर नजर डाली मेरा तो पैरों तले से जमीन निकल गई। उसका रंग बिल्कुल सफेद हो चुका था जैसे कागज का टुकड़ा। उसकी आंखें बंद हो रही थी और सांस मदम पड़ रही थी। बहन, बहन, मैंने घबरा कर उसे पुकारा। उसने बड़ी मुश्किल से अपनी भारी पलकें उठाई। उसकी आंखों की चमक बुझ रही थी। वो मौत की दहाने पर खड़ी थी। उसने लड़खड़ाते हुए हाथ से इशारा किया कि मैं करीब आऊं। मैं झुककर उसके चेहरे के पास गया। उसने अपने गले की तरफ हाथ बढ़ाया जहां वो धाती चीज छुपी हुई थी जिसे मैंने पहले भी देखा था। उसने कांपते हुए हाथों से वो जंजीर खींची और एक लॉकेट बाहर निकाला। अंधेरे में भी वो लॉकेट अजीब सी चमक दे रहा था। ये किसी डॉग टैग जैसा लग रहा था। उसने वो लॉकेट अपनी गर्दन से उतारा और बड़ी मुश्किल से बच्चे के सीने पर रख दिया। उसके होंठ हिले और एक सरगोशी उभरी जो मुश्किल मेरे कानों तक पहुंची। ये उसकी अमानत है, ये कोई आम बच्चा नहीं है, इसे बचा लेना। वो लोग उसका जुमला अधूरा रह गया। उसने कुछ और कहने की कोशिश की मगर अल्फाज उसकी हलक में ही दम तोड़ गए। उसने एक आखिरी नज़र अपने बच्चे पर डाली। उस नज़र में हजारों दुआएं और लाखों खशात थे और फिर उसकी गर्दन एक जानिब ढिलक गई। उसका हाथ मेरे हाथ से छूट कर नीचे गिर गया। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं चीख उठा। मैंने उसकी नब्ज टटोली। वो बहुत धीमी थी, डूबती हुई कश्ती की तरह। वो बेहोश हो चुकी थी। अब मेरी गाड़ी में एक नौज़ायदा बच्चा था जो रो रहा था। वो एक माँ थी जो शायद अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। वो लॉकेट बच्चे के सीने पर बड़ा चमक रहा था जैसे कोई बहुत बड़ा राज अपने अंदर समोए हुए हो। मुझे उस लम्हे अंदाजा हुआ कि मैंने सिर्फ एक सवारी नहीं उठाई बल्कि मैं किसी बहुत बड़ी साजिश, किसी बहुत बड़े राज का गवाह बन चुका था। मेरे पास अब सोचने का वक्त नहीं था। माँ की सांसें डोर की तरह टूट रही थी। मैंने फौरन ड्राइविंग संभाली, गाड़ी स्टार्ट की और एक्सीलेटर को फर्श तक दबा दिया। अब मेरी मंजिल सिर्फ अस्पताल नहीं बल्कि जिंदगी की उम्मीद थी। मैं तूफान से मुकाबला करते हुए गाड़ी भगा रहा था और मेरे दिमाग में उसके आखिरी अल्फाज गूंज रहे थे। ये कोई आम बच्चा नहीं है। ये कौन था और ये कौन थी? बच्चा किसका है और वो लोग कौन है जिनसे वो डर रही थी? ये सारे सवालात बारिश के पानी की तरह मेरे जहन पर बरस रहे थे मगर जवाब देने वाली पिछली सीट पर खामोश पड़ी थी। मेरे जहन में उस वक्त सिर्फ एक ही धुन सवार थी कि किसी तरह, बस किसी तरह अस्पताल पहुंच जाओ।
पीछे सीट पर मौत का रक्स जारी था और जिंदगी एक नन्हे से वजूद की सूरत अपनी बका की जंग लड़ रही थी। मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मैं किस सड़क पर हूँ, बस अस्पताल का बोर्ड तलाश कर रहा था। आखिरकार सामने अस्पताल की बड़ी इमारत नजर आई, जिसकी इमरजेंसी लाइट्स अंधेरे में भी उम्मीद की किरण लग रही थी। मैंने गेट पर पहुंचकर ब्रेक पूरी कुव्वत से दबाए। गाड़ी तकरीबन घसीटती हुई इमरजेंसी के दरवाजे के आन सामने रुक गई। मैंने गाड़ी बंद करने की जहमत भी नहीं की और छलांग लगाकर बाहर निकला। मेरा हुलिया पागलों जैसा था, कपड़े खून और कीचड़ में लथपथ, बाल बिखरे और आंखों में वहशत। मैं इमरजेंसी हॉल में दाखिल हुआ और पूरी ताकत से चीखा, डॉक्टर स्ट्रेचर लाओ, जल्दी करो, गाड़ी में डिलीवरी हो गई है, माँ मर रही है। मेरी आवाज़ में ऐसी दहशत थी कि वहाँ मौजूद नर्सें और वार्ड बॉयज हड़बड़ाकर मेरी तरफ दौड़े। लम्हों में एक स्ट्रेचर लाया गया। मैंने और अमले ने मिलकर उस नीम मुर्दा औरत को गाड़ी की पीछे सीट से निकाला, जिसका जिस्म बिल्कुल ठंडा पड़ चुका था और वह सफ़ेद चादर की तरह बेजान लग रही थी। वो जैकेट जिसमें बच्चा लपेटा हुआ था, मैंने एहतियात से अपने सीने से लगा ली। उसका गर्म खून में सीने में जज़ब हो रहा था और उसकी हरारत मुझे महसूस हो रही थी। डॉक्टर्स ने औरत को स्ट्रेचर पर डाला और दौड़ते हुए ऑपरेशन थिएटर की तरफ ले गए। मैं भी बच्चे को लेकर उनके पीछे भागा। नर्स ने बच्चे को मुझसे छीन लिया और अजीब नज़र से पूछा, ये बच्चा किसका है? मेरे हलक में अल्फाज फंस गए। मैंने बमुश्किल कहा, मैं टैक्सी वाला हूँ, बस मदद की है। नर्स ने इस बात में सर हिलाया और बच्चे को लेकर नर्सी की तरफ चली गई। मैं वहीं कॉरिडोर के बीच तनहा खड़ा रह गया। मेरे हाथों पर उस अनजानी औरत का खून लगा हुआ था और मेरे सामने ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा बंद हो चुका था, जिसके ऊपर सुर्ख बत्ती जल उठी। ये सुर्ख बत्ती मुझे खतरे का इशारा लग रही थी। मेरा सांस फूल रहा था और टांगें कांप रही थी। मैंने करीब पड़ी एक लोहे की बेंच का सहारा लिया और लड़खड़ाते हुए उस पर बैठ गया। हॉस्पिटल की मखसूस बू, फनाइल और दवाओं की महक मेरी नाक में भर गई और मुझे मितली महसूस होने लगी। मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मैं किसी खौफनाक ख्वाब का हिस्सा बन चुका हूँ, जिसे जागना मेरे बस में नहीं था। मैं बेंच पर बैठा अपने हाथों को घूरता रहा, जिस पर खून जम चुका था। अस्पताल की गहमा गहमी मेरे इर्द गिर्द जा रही थी, मगर मेरे लिए वक्त जैसे रुक गया। हर गुजरता लम्हा दिल पर बोझ बढ़ा रहा था। मैं सोच रहा था कि वो औरत कौन थी, वो किससे भाग रही थी, और वो लॉकेट जिसे अब डॉक्टर्स देख रहे थे, उसका क्या राज है। मुझे बार बार उसके अल्फाज याद आ रहे थे। वो लोग, मुझे डर लग रहा था कि कहीं वो लोग मेरा पीछा करते हुए यहाँ न पहुंच जाए। अभी मैं इन्हीं वसवसों में गुम था कि अचानक ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला और वो सीनियर डॉक्टर बाहर आया, जिसने बच्चे को अपनी तहवील में ले लिया। उसके चेहरे पर मास्क लटक रहा था और माथे पर पसीने के कतरे। मैं उम्मीद भरी नज़र से उठ खड़ा हुआ कि शायद वो कोई अच्छी खबर दे, मगर उसके चेहरे के तासुरात दुख के नहीं, बल्कि शदीद हैरत और खौफ के थे। वो सीधा मेरी तरफ नहीं आया, बल्कि उसने अपनी जेब से एक चीज़ निकाली। मैंने गौर से देखा तो वही धाती लॉकेट था, जो उस औरत ने मरते वक्त बच्चे के गले में रखा। डॉक्टर उस लॉकेट को ऐसे देख रहा था जैसे उसमें कोई बम देख लिया हो। उसने फौरन मोबाइल निकाला और किसी को कॉल मिलाई। मैं दीवार के साथ खड़ा उसकी आवाज़ सुनने की कोशिश करने लगा। उसकी आवाज़ धीमी मगर लरजती हुई थी। हेलो, इमरजेंसी है, आप फौरन सिटी हॉस्पिटल पहुंच जाए। जी हाँ, मामला बहुत हसास है। उसे कोड रीड समझे इसे कोड रीड समझे। उसने लम्हा भर रुक कर मेरी तरफ देखा। उसकी नज़र में शक और खौफ था। उसने फ़ोन पर मजीद कहा, जी हाँ, एक टैक्सी ड्राइवर लेकर आया है, वो यही है। लॉकेट उसी के पास था, उस पर वो निशान बना हुआ है। ये सुनते ही मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। कोड रीड, हसास मामला, टैक्सी ड्राइवर। मेरा दिमाग चकरा गया। मैं समझ गया कि मैंने नेकी के चक्कर में अपनी गर्दन फंसा ली है। डॉक्टर की नज़रें मुझे बता रही थी कि वो मुझे मसीहा नहीं बल्कि मुजरिम समझ रहा है। मुझे लगा कि शायद वो औरत कोई दहशतगर्द थी या किसी बड़े गैंग की रुकन, और वो लॉकेट किसी खुफिया मिशन का हिस्सा था। अब पुलिस आएगी और मुझ पर कत्ल, अगवाई या दहशतगर्दी का मुकदमा बना देगी। मैंने सोचा, खामोशी से यहाँ से निकल जाऊँ, अभी मौका है, भाग जाओ। मगर मेरी टांगों ने साथ देने से इनकार कर दिया और मैं जानता था अगर मैं भाग गया तो यही साबित हो जाएगा कि वाकई मैं मुजरिम हूँ। मैं वहीं बुत बना खड़ा रहा। डॉक्टर ने नर्स को इशारा किया और अस्पताल के 2 सिक्योरिटी गार्ड्स मेरे करीब आकर खड़े हो गए। अब मैं बाकायदा उनकी हिरासत में था। हथकड़ी के खौफ ने मेरे रगों में सरायत कर ली। मैंने अपने बच्चों को सोचा, अपनी बूढ़ी माँ को याद किया। या अल्लाह, ये मुझे किस इम्तिहान में डाल दिया। मेरी आंखों से बेख्तियार आंसू बह निकले। मुझे जेल की सलाखें नजर आने लगी। अभी मुश्किल से 20 मिनट ही गुजरे होंगे कि अस्पताल के बाहर से अजीब आवाज़ें आने लगी, जैसे कोई जंग छिड़ गई हो। एक या दो नहीं, बल्कि दर्जनों सायरनों की आवाज़ें फिजा में गूंजने लगी। इमरजेंसी के दरवाजे से नीली और लाल बत्तियां अंदर झलकने लगी।
میں نے کھڑکی سے باہر جھانکا تو میرا خون خشک ہو گیا۔ باہر صرف پولیس کی موبائلیں نہیں تھی بلکہ کالی وردی والے کمانڈرز، رینجرز کی گاڑیاں اور سیولین کپڑوں میں ملبوس خفیہ ایجنسیوں کے اہلکار بھی موجود تھے۔ انہوں نے پورے ہاسپٹل کو گھیرے میں لے لیا تھا۔ عام لوگوں کو اندر آنے سے روک دیا گیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اسپتال کے اندر کوئی بہت بڑا ہائی ویلیو ٹارگٹ موجود ہو۔ یا خدا، اتنا بڑا لشکر صرف ایک ٹیکسی والے کے لیے! میں کانپتے ہوئے سوچ رہا تھا، میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے یقین ہونے لگا کہ وہ عورت کوئی بہت خطرناک مجرم تھی، یا شاید میں نے انجانے میں ملک کے دشمن عناصر کی مدد کر دی۔ اچانک دروازہ زور سے کھلا اور کمانڈرز کا ایک دستہ رائفلیں تانے اندر داخل ہوا۔ ان کے چہرے پر نقاب تھے اور آنکھوں میں غضب۔ مریض اور تیماردار خوفزدہ ہو کر دیواروں سے لگ گئے۔ ڈاکٹر اور نرسیں بھی سہم گئی۔ وہی سینئر ڈاکٹر جس نے فون کیا تھا آگے بڑھا اور اس نے ایک بھاری بھرکم افسر کی طرف اشارہ کیا جو سب سے آگے تھا۔ اس افسر نے ڈاکٹر کے ہاتھ سے وہ لاکٹ لیا، ایک نظر دیکھا اور پھر ڈاکٹر نے میری طرف انگلی اٹھا دی۔ وہ لمحہ مجھ پر قیامت بن کر ٹوٹا۔ وہ سارے کمانڈرز، وہ سارا اسلحہ اور وہ خوفناک افسر، سب کا رخ میری طرف ہو گیا۔ مجھے لگا اب وہ مجھے گولی مار دیں گے۔ افسر نے اپنے ساتھی کو اشارہ کیا اور وہ میرے گرد گھیرا تنگ کرتے ہوئے قریب آ گئے۔ میں نے فوراً ہاتھ اوپر اٹھا دیے۔ میری زبان تالو سے چپک گئی۔ سر، میں بے گناہ ہوں۔ سر، میرا یقین کرے۔ میں بس یہی کہہ سکا مگر میری آواز حلق میں ہی دب گئی۔ ہسپتال کا وہ کوریڈور جہاں کوئی دیر پہلے زندگی کی بھیک مانگی جا رہی تھی، اب ایک خوفناک عدالت کا منظر پیش کر رہا تھا، جہاں ملزم میں تھا اور فیصلہ کرنے والے بندوقوں والے۔ مجھے یوں لگا جیسے میں دنیا کا سب سے اکیلا انسان ہوں جس کی فریاد سننے والا کوئی نہیں۔ باہر بارش تھم چکی تھی مگر میری زندگی میں طوفان آ چکا تھا۔ اس افسر نے، جس کی وردی پر ستارے چمک رہے تھے اور جس کا چہرہ پتھر کی طرح سخت تھا، مجھے گریبان سے پکڑ کر دیوار کے ساتھ دے مارا۔ اس کی گرفت اتنی سخت تھی کہ میرا سانس رکنے لگا۔ اس نے خونخوار کھا جانے والی آنکھیں میری آنکھوں میں گاڑ دی اور گرجدار آواز میں بولا، کون ہو تم؟ سچ بتاؤ، ورنہ ایسا حشر کروں گا کہ اپنی پیدائش بھول جاؤ گے۔ تمہارا تعلق کس گروپ سے ہے؟ اس عورت کو کہاں سے اٹھایا تھا؟ اس کے لہجے میں اتنا رعب تھا کہ میں بری طرح کانپنے لگا۔ میں نے روتے ہوئے ہاتھ چھوڑے۔ سر، میں ٹیکسی ڈرائیور ہوں۔ میں قسم کھاتا ہوں میں کچھ نہیں جانتا۔ میں تو رات کو گھر جا رہا تھا۔ اس عورت نے مجھ سے لفٹ مانگی۔ اس کی حالت خراب تھی۔ میں نے انسانیت کے ناطے مدد کی۔ افسر نے مجھے جھٹکا دیا اور غصے سے بولا، انسانیت؟ بکواس بند کرو۔ اس سنسان رات میں، اس طوفان کے اندر تمہیں انسانیت یاد آ گئی؟ اور وہ لاکٹ، وہ اس کے پاس کہاں سے آیا؟ اور وہ تمہیں کیا دے کر گئی؟ اس کا ہر سوال تیر کی طرح میں سینے میں پیوست ہو رہا تھا۔ سر، مجھے لاکٹ کے بارے میں کچھ نہیں معلوم۔ اس نے مرتے وقت بچے کے گلے میں ڈال دیا تھا۔ میں نے تو اسے ٹھیک سے دیکھا بھی نہیں۔ میں گر گرایا۔ سر، وہ ڈر رہی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ وہ لوگ… افسر کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک آئی۔ اس نے اپنی جیب سے وہ لاکٹ نکالا اور میری آنکھوں کے سامنے لہرا دیا۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ یہ کیا ہے؟ یہ دھات کا ٹکڑا کس کی ملکیت ہے؟ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ میں واقعی کچھ نہیں جانتا۔ افسر میرے چہرے کو غور سے پڑھنے لگا، جیسے جانچ رہا ہو کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں یہ سچ۔ میرے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ میری شلوار قمیض خون اور کیچڑ سے بھری ہوئی تھی جو مجھے مزید مشکوک بنا رہی تھی۔ وہاں موجود ہر شخص، نرسیں، ڈاکٹر، گارڈ، سب مجھے نفرت اور حقارت سے دیکھ رہے تھے، جیسے میں ملک کا دشمن ہوں۔ میں دل میں اللہ کو پکار رہا تھا، یا اللہ تو جانتا ہے۔ میری نیت صاف تھی۔ میں نے تو ایک ماں کو بچانے کی کوشش کی۔ کیا یہی صلہ ملا؟ افسر نے اپنے وائرلیس سیٹ پر کسی کو پیغام دیا، ٹیکسٹ کلیئر نہیں ہے، مشتبہ شخص حراست میں ہے، تفتیش جاری ہے، بچے کی حفاظت بڑھا دی جائے۔ بچے کا ذکر سن کر میرے کان کھڑے ہو گئے۔ بچہ؟ سر، وہ بچہ ٹھیک ہے نا؟ میں نے بے اختیار پوچھا۔ افسر نے مجھے گھور کر دیکھا اور طنزیہ ہنسا۔ تم اپنی فکر کرو، بچے کا وارث اب ریاست ہے۔ تمہارا وارث کون ہے؟ یہ سوچو۔ یہ جملہ میری امیدوں کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا۔ مجھے لگا میں کبھی اپنے گھر واپس نہیں جا سکوں گا، کبھی اپنی ٹیکسی نہیں چلا سکوں گا۔ میں نے مایوسی سے سر جھکا لیا اور اپنی قسمت کے فیصلے کا انتظار کرنے لگا جو ان طاقتور لوگوں کے ہاتھ میں تھا۔ ماحول میں گھٹن بھری خاموشی چھا گئی۔ سب کی نظریں افسر کے اگلے حکم کی منتظر تھی۔ کیا مجھے لے جایا جائے گا یا یہی گولی مار دی جائے گی؟ سسپینس اپنی انتہا پر تھا اور میں دھڑکتے دل کے ساتھ اپنی بربادی کا تماشا دیکھ رہا تھا۔ تھانے کا وہ کمرہ میرے لیے قبر سے کم نہیں تھا، جہاں میری عزت نفس اور امید تینوں دم توڑ رہی تھی۔ اس سخت گیر افسر کا رویہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مزید جارحانہ ہوتا جا رہا تھا، اور میں دیوار کے ساتھ لگا اپنی بے گناہی کی دہائی دیتا رہا، مگر میری آواز نکڑ میں طوطے کی آواز کی طرح گم ہو جاتی۔
اچانک اس تنگ کوریڈور میں بھاری بوٹوں کی ایک نئی منظم آواز گونجی۔ تمام کمانڈرز اور پولیس والے جو اب تک شیر بنے کھڑے تھے ایک دم ہوشیار ہو کر سائڈ پر ہٹ گئے اور قطار میں کھڑے ہو گئے۔ دروازے سے ایک انتہائی سینئر افسر اندر داخل ہوا، جس کے کندھے پر لگے بیجز اور سینے پر سجے تمغے اس کی اعلیٰ ترین رتبے کی گواہی دے رہے تھے۔ اس کی شخصیت میں ایسا وقار اور جلال تھا کہ کمرے میں موجود ہر شخص کا سانس تھم گیا۔ اس کے آتے ہی وہ تفتیشی افسر جو مجھے دھمکا رہا تھا فوراً سیدھا کھڑا ہو گیا اور سلیوٹ مارا۔ سینئر افسر نے کسی کی طرف دیکھے بغیر سیدھا ڈاکٹر کے ہاتھ بڑھایا۔ ڈاکٹر نے لرزتے ہاتھوں سے وہ خون آلو لاکٹ اس افسر کی ہتھیلی پر رکھ دیا۔ افسر نے جیب سے رومال نکالا، لاکٹ کو صاف کیا اور اینٹ ٹھیک کرتے ہوئے روشنی میں غور سے دیکھا۔ کمرے میں ایسا سناٹا تھا کہ سوئی گرنے کی آواز بھی سنائی دے سکتی تھی۔ میں دل ہی دل میں کلمہ پڑھا تھا کہ اب میری موت کے وارنٹ پر دستخط ہونے والے ہیں۔ افسر کی نظر لاکٹ پر جمی رہی۔ اچانک اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس کی سخت اور باوقار آنکھوں میں ایک عجیب سی نمی اور گہری حیرت ابھری۔ اس نے بے یقینی سے سر اٹھایا اور دھیمی مگر بھاری آواز میں پوچھا، یہ لاکٹ کس کے پاس تھا؟ ڈاکٹر نے لرزتی انگلی سے میری طرف اشارہ کر دیا۔ میں نے خوف سے آنکھیں بند کر لی اور اپنے ہاتھوں کو آگے کر دیا کہ لو بھائی، لگا لو ہتھکڑی اور لے جاؤ مجھے پھانسی گھاٹ۔ مگر اگلے ہی لمحے کچھ ایسا ہوا جس سے میرے سمیت وہاں موجود ہر شخص کو پتھر کا بنا دیا۔ وہ سینئر افسر جس کے جوتے سے ٹھک کی آواز گونجی اور پھر اس نے اپنا دایاں ہاتھ فضا میں لہراتے ہوئے اپنی پیشانی پر رکھا اور مجھے ایک معمولی ٹیکسی ڈرائیور کو سلیوٹ کیا۔ میں حیران رہ گیا، میری آنکھیں پٹی کی پٹی رہ گئی۔ وہ تفتیشی افسر اور کمانڈرز بھی حیرت سے منہ کھولے دیکھ رہے تھے کہ ان کا باس ایک ملزم کو سلیوٹ کیوں کر رہا ہے۔ سینئر افسر نے اپنا ہاتھ نیچے کیا اور آگے بڑھ کے مجھے گلے سے لگا لیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور لہجے میں عقیدت۔ جوان، تم نے آج وہ کام کیا جس کا قرض یہ پوری قوم نہیں اتار سکتی۔ تمہیں نہیں پتا کہ تم نے آج کسے بچایا ہے۔ میں جو اب تک خوف کے بت میں کھڑا تھا، اس اچانک تبدیلی کو سمجھنے سے قاصر۔ میرا جسم ابھی کانپ رہا تھا مگر اب یہ کپکپاہٹ خوف کی نہیں بلکہ اس غیر متوقع عزت کی تھی۔ سینئر افسر نے میری پیٹھ تھپتھپائی اور میری طرف دیکھ کر کہا، گھبراؤ نہیں بیٹے، تم ملزم نہیں ہو، تم تو محسن ہو۔ اس نے وہ لاکٹ سب کو دکھایا، اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ یہ لاکٹ اس ملک کے سب سے بہادر اور نڈر سپوت میجر اذلان شہید کا ہے۔ وہ لیجنڈ کمانڈو جو 3 سال پہلے دشمن کے علاقے میں ایک انتہائی خفیہ مشن کے دوران جام شہادت نوش کر گئے۔ میجر اذلان کا نام سنتے ہی وہاں موجود ہر فوجی اور پولیس والے کے چہرے پر عقیدت کے رنگ بکھر گئے۔ وہ تفتیشی افسر جو مجھے دھمکا رہا تھا شرمندگی سے سر جھکا گیا۔ سینئر افسر نے بات جاری رکھی، میجر کی شہادت کے بعد دشمن کی ایجنسیاں ان کے خاندان کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑی ہوئی تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ اس بہادر کی نسل کو ختم کر دے تاکہ کل کو کوئی اور اذلان پیدا نہ ہو سکے۔ یہ خاتون میجر کی بیوہ پچھلے 6 مہینے سے اپنی شناخت چھپا کر در در کی ٹھوکریں کھا کر اس امانت کی حفاظت کر رہی تھی جو ان کے پیٹ میں تھی۔ آج دشمن ان کے بہت قریب پہنچ چکا تھا۔ اگر تم آج نہ رکتے، اگر تم نے اسے عام سواری سمجھ کے چھوڑ دیا ہوتا تو آج ہم اپنے ہیرو کی آخری نشانی اس کے بیٹے کو کھو دیتے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے بریک لیا اور پھر کہا، جس بچے کی پیدائش تمہاری گاڑی میں ہوئی ہے وہ کوئی عام بچہ نہیں، وہ قوم کا بیٹا ہے، وہ شہید کا خون ہے جس نے ہماری حفاظت کے لیے اپنی جان دی۔ تم نے صرف ایک ماں اور بچے کو نہیں بچایا، تم نے اس ملک کی غیرت اور اس کے مستقبل کو بچایا ہے۔ یہ سنتے میرے آنسو جو تھم گئے دوبارہ بہنے لگے، مگر اب یہ آنسو دکھ کے نہیں بلکہ فخر کے تھے۔ میں نے اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھا جن پر اس شہید کی بیوی کا خون لگا ہوا تھا۔ وہ خون اب مجھے گندگی نہیں بلکہ تمغہ لگ رہا تھا۔ مجھے اپنی ٹوٹی پھوٹی پرانی ٹیکسی کسی شاہی سواری سے کم نہیں لگ رہی تھی جو ایک عظیم مقصد کے لیے استعمال ہوئی۔ افسر نے مجھے بتایا کہ حکومت میری بہادری کا اعتراف کرے گی اور اس بچے کی کفالت اب ریاست کی ذمہ داری ہے۔ میں جب اسپتال سے باہر نکلا تو بارش رک چکی تھی اور آسمان بالکل صاف۔ ٹھنڈی ہوا میرے چہرے کو چھو رہی تھی۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور اللہ کا شکریہ ادا کیا۔ مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ اللہ اپنے خاص بندوں کی حفاظت کے لیے ہم جیسے عام اور گنہگار لوگوں کو بھی چن لیتا ہے۔ نیکی کبھی رائے گاہ نہیں جاتی اور بعض اوقات ایک معمولی سا فیصلہ ایک پل کی انسانیت آپ کو تاریخ ان اوراق میں لکھوا دیتی ہے جہاں بڑے بڑے بادشاہوں کا نام بھی نہیں آتا۔ میں خالی ہاتھ کر جا رہا تھا مگر میرا دامن دعاؤں اور سکون سے بھرا ہوا تھا اور یہ میری زندگی کی سب سے لمبی رات تھی مگر یہ سب سے روشن صبح کا پیغام بھی لائی تھی۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس طرح کی مزید سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔